खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हमवतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी बबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, दुनिया की इंटरनेशनल पावर्स की आंखों का जो कांटा है वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान वो वाहिद इस्लामिक मुल्क है जिसके पास एटॉमिक बॉम्ब है, और ये एटॉमिक बॉम्ब जो है वो इंटरनेशनल पावर्स की आंखों में खटक रहा है। हाल ही में कुछ महीने और मेरे ख्याल है साल से पहले जिस वक्त आपने देखा कि इसराइल के नेतन्याहू एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे, तो वहां पे एक प्लांटेड क्वेश्चन उनसे कराया गया कि दुनिया में आने वाले दिनों के लिए सबसे बड़ा खतरा कौन है। तो उन्होंने कहा कि जी खतरा जो है वो ईरान है और पाकिस्तान का न्यूक्लियर वेपन है। तो ये बिल्कुल एविडेंट है, बिल्कुल जाहिर है कि पाकिस्तान का न्यूक्लियर वेपन जो है वो किसी सूरत भी इन इंटरनेशनल पावर्स को कबूल नहीं है। ख़वातीन व हज़रात, इस वक्त आलमी जंग तकरीबन अपने दहाने पे खड़ी है, और आलमी जंग में इस वक्त रूस जो है वो फ्रंट पे है। यूक्रेन के साथ जंग जारी है जिसको के सपोर्ट कर रहे हैं अमेरिका, यूके, नेटो के तमाम मुमालिक, और दूसरी तरफ जो है वो चाइना और रशिया खड़े हैं। इमरान खान साहब ने जिस वक्त रशियन स्टैंड लेने की कोशिश की, तो इमरान खान साहब को भी माजी में जिस तरह होता रहा कि जो शख्स भी अमेरिका के खिलाफ खड़ा हुआ उसे ना सिर्फ हुकूमतों से हटाया गया बल्कि उसको सफ़ाए हस्ती से हटा दिया गया। इमरान खान साहब पर भी ये कोशिश हुई, उनको भी जान का अभी भी खतरा है, उनको अभी भी ये थ्रेट है कि उनको जो है वो एलिमिनेट करने की ताकतें जो हैं वो पूरी कोशिश कर रही हैं। ख़वातीन व हज़रात, पाकिस्तान में हमने देखा कि जिस वक्त CIA का कोई प्लान बनता है, इंटरनेशनल पावर्स का कोई प्लान बनता है, तो उसके स्पेसिफिक मॉडल्स होते हैं कि किस तरह अगर अमेरिका की मनपसंद के फैसले कोई मुल्क नहीं कर रहा होता या उनके मफादात के खिलाफ कहीं जा रहा होता है, तो वो वहाँ पे पॉलिटिकल केओस क्रिएट करते हैं, वहाँ पे अपने पपेट्स ला के खड़े करते हैं, वहाँ पे इकोनॉमिक केओस क्रिएट होता है, और वहाँ पे रजीम चेंजेस जो है उसकी एक तारीख है जो कि अरशद शरीफ साहब ने, आपने उनके प्रोग्राम में देखा कि किस तरह एक ही मॉडल को जो है वो अप्लाई किया जाता है, किस तरह इंटरनेशनल पावर। और फिर इंटरनेशनल पावर चूंकि खुद नहीं कर सकती, तो इसलिए उनको इन हाउस जो है, यानी उस स्पेसिफिक उस खास मुल्क में अपने पपेट्स के साथ मिलके वो अपने ऑपरेशन जो है वो दुनिया भर में जो है वो कामयाब करते हैं। ख़वातीन व हज़रात, हमने एक मॉडल देखा वेनेज़ुएला का। आप जानते हैं कि वेनेज़ुएला तेल से माला माल एक मुल्क, और वेनेज़ुएला की इस वक्त सूरत हाल ये है कि $1 कई लाख वेनेज़ुएला की करेंसी बनी हुई है। तबाह बर्बाद कर दिया अमेरिका ने, यूके ने और उनके इत्तेहादियों ने। हुआ क्या? हुआ ये, और हम ममासलत देखेंगे कि दोनों ममालिक की। ख़वातीन हज़रात, वहाँ पे हुगो चावेज़, आप जानते होंगे कि एक ऐसा सदर गुजरा वेनेज़ुएला का कि जो कि अलल ऐलान यूनाइटेड नेशंस में खड़ा होकर अमेरिका के खिलाफ बात किया करता था माफ़ कीजिएगा, और उसके इत्तेहादियों के खिलाफ बात किया करता था हुगो चावेज़। और उसके बाद उसकी वफात के बाद जो है वो निकोलस मडारो जो हैं वो प्रेसिडेंट बने। अब चूंकि ये ऑयल रिच कंट्री था, मामलात बड़े सही थे इन दोनों का, हुगो चावेज़ का, यानी कि जो वहाँ की स्टेट थी वेनेज़ुएला की, वो प्रो रशिया और प्रो चाइना थी, और अमेरिका, और ये है भी साउथ अमेरिका में। तो अमेरिका को जाहिर है ये बात किसी सूरत जो है वो नहीं भा रही थी माफ कीजिएगा ख़वातीन हज़रात। तो ये उनको किसी सूरत नहीं भा रही थी ये बात। उन्होंने क्या किया कि जो उनकी नेशनल असेंबली है उसके एक स्पीकर हैं, उनका नाम है हुआन गाइडो, उसको उन्होंने साथ अपने मिलाया और उन्होंने वहाँ पे तहरीकें जो हैं वो शुरू करवाई। और अब आप ज़रा देखते जाइए कि यहाँ पे PDM इमरान खान ने जब रशिया का स्टैंड लिया तो इमरान खान साहब को किस तरह से हटाया गया, क्योंकि एटॉमिक पावर है पाकिस्तान, वेनेज़ुएला तेल से माला माल था, पाकिस्तान एटॉमिक पावर है, रशिया की तरफ जाने की कोशिश की, इमरान खान को हटाया गया। उसके बाद क्या किया कि वहाँ पे इकोनॉमिक क्राइसिस जो है वो डेवलप हुए, वहाँ पे हाइपर इन्फ्लेशन हुई। हाइपर इन्फ्लेशन का मतलब है महंगाई, और पाकिस्तान भी अब वेनेज़ुएला की तरह उसी हाइपर इन्फ्लेशन की तरफ जा रहा है, यानी कि अनप्रेसिडेंटेड महंगाई
آپ یہ دیکھیں کہ کل میں سٹیٹس دیکھ رہا تھا، تقریباً 45% انفلیشن ہو چکی ان 10 مہینوں میں. وہ مہنگائی کا ریٹ جو عمران خان کے دور میں تقریباً 5 سے 6% تھا، اس وقت اس پی ڈی ایم کی حکومت نے جو ہے وہ 45% پہنچ چکا ہے. غریب کا جینا دوبھر ہو چکا ہے. اور ابھی اگلے ہفتے وہ جو اسحاق ڈالر جو ہے وہ کہہ رہا ہے کہ اگلے ہفتے مزید مہنگائی ہوگی، رمضان آنے والا ہے، غریب کا جینا مشکل ہو چکا ہے. سملیرٹیز دیکھیے، وہاں پہ بھی ہائپر ٹینشن، ہائپر انفلیشن کی گئی. ہائپر انفلیشن کی وجہ سے ہائپر ٹینشن بھی ظاہر ہے عوام میں بڑھ جاتی ہے، تو ہائپر انفلیشن وہاں پہ کی گئی. کمپیریزن دیکھیں آپ، اب وہاں پہ قحط کی صورت ڈیولپ ہوئی. پاکستان میں کیا ہو رہا ہے؟ سملیرٹیز، وینزویلا میں یعنی آٹے کا کھانے کا بحران آیا، یہاں پہ آٹے کا بحران آ چکا ہے. کھانے وال سے لے کے آٹے کے لیے لوگ لائنوں میں لگ رہے ہیں. 180 روپے کلو جو ہے بلیک مارکیٹ میں 200 روپے کلو تک بھی بک رہا ہے جو چکی کا آٹا ہے. اور سیم سچویشن وینزویلا، پاکستان، سٹارویشن، کھانے پینے کی چیزوں میں ان کی غائب ہونا. بلیک مارکیٹ وہاں پہ بھی بنی، یہاں پہ بھی بنی، سیم سچویشن چل رہی ہے. وینزویلا ماڈل کی طرف بڑھ رہے ہیں. اس کے بعد کرائم ریٹ آپ دیکھیں کہ کل آپ نے تصویریں دیکھی ہوں گی کہ کس طرح وزیر آباد میں 4 بچوں کو قتل کر دیا گیا، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ایک شخص نے اوپنلی ایک بندے کو AK-47 سے، آپ ٹویٹر پہ جا کے وہ ویڈیو دیکھیں. کرائم بڑھنا شروع ہو گیا ہے، لوگوں نے چوریاں شروع کر دی تھی وینزویلا میں، یہاں پہ بھی معاملات اس طرف جا رہے ہیں. امیگریشن، جو ہی یہ حالات کریٹ ہوئے وینزویلا میں، لوگوں نے پاکستان سے وینزویلا سے نکلنا شروع کر دیا. پاکستان کی اس سچویشن میں لوگ اب یہاں سے نکلنا شروع ہو رہے ہیں. آپ کسی بھی دوسرے شخص سے بات کریں، وہ یہی رونا رو رہا ہے کہ بھائی پاکستان سے جو ہے وہ اب یہاں سے نکلنا چاہیے. آپ نے اگر وٹنس کرنا ہے تو آپ جا کے پاکستان میں موجود ڈیفرنٹ ایمبیسیز، یورپ کی ایمبیسیز، باقی ممالک کی ایمبیسیز میں جا کے صبح رش دیکھیں، آپ کو اندازہ ہو چکے گا کہ لوگ اس وقت کیا سوچ رہے ہیں. خواتین و حضرات، ان لوگوں نے وہاں پہ، انٹرنیشنل پاورز نے وہاں پہ وینزویلا کو، جو کہ تیل آپ دیکھیں نا، سعودیہ کے پاس بھی تیل ہے لیکن وہ دنیا کا پاورفل ملک ہے اور کہ پیسے سے مالا مال ہے، لیکن وہاں پہ جس وقت انٹرنیشنل پاورز کے جو لوگ تھے انہوں نے اپنے سٹوجز وہاں پہ کھڑے کیے اور ان کو سپورٹ کیا، تو حالات جو ہیں وہ اتنے بدتر ہوئے کہ وہاں پہ معاملات جو ہیں وہ گڑبڑ ہو گئے. خواتین و حضرات، یہ سوشلسٹ پارٹی تھی. انہوں نے کہتے ہیں کہ امریکن ورژن یہ ہے کہ انہوں نے 20 سال حکومت کی، شاویز نے اور مڈورو نے، اور انہوں نے اداروں کو اپنے قابو میں رکھا. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اداروں کو کمزور کیا. پاکستان کا ماڈل یہ ہے کہ یہاں پہ بھی چور اور ڈاکو مافیا جو ہے وہ تقریباً 3 سے 4 دہائیوں تک یہاں پہ رہا، اور جو سب سے بڑا نقصان انہوں نے کیا، انہوں نے اس ملک کے اداروں کو لوٹا کھسوٹا، ان کو تباہ و برباد کر دیا. آپ دیکھیں الیکشن کمیشن سے لے کے آپ کسی بھی چھوٹے سے چھوٹے ادارے کو دیکھ لیں کہ وہاں پہ رول آف لا کی کوئی چیز نہیں ہے. خواتین و حضرات، اس کے بعد جو ہے وہ معاملات اتنے خراب ہوئے، وہاں پہ کلیشز ہوئے، کئی لوگ مرے، 50 سے زائد کہتے ہیں کہ لوگ مرے، اور وہاں پہ افراتفری، انارکی ہوئی. اس انارکی کی طرف جس پہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ اس کو سری لنکا یا وینزویلا یا ترکی نہ بننے دیں، وہ معاملات وہاں پہ ہو گئے. یہاں پہ اگر کسی نے روکا ہوا ہے تو اس ایک شخص کا نام عمران خان ہے کہ وہ معاملات کو اس طرف نہیں لے جانا چاہ رہا.